तोहफे देना, तोहफे लेना कितना प्लेजर और कितना जॉय होता है, लेकिन एक्चुअली जाके एक तोहफे को सिलेक्ट करके खरीदना एक जॉय और प्लेजर नहीं होता, बाज़ दफ़ा एक जिंदगी का अजाब बन जाता है। ट्रैफिक इतनी ज्यादा होती है, वैरायटी स्टोर्स में इतनी ज्यादा होती है, रश इतना होता है, गर्मियों के मौसम में पाकिस्तान में आपको पता है गर्मी कितनी होती है। अगर आप बाहर रहते हैं पाकिस्तान से, तो पाकिस्तान के अंदर रहते हुए जो लोग हैं उनके लिए आप तोहफे सिलेक्ट कैसे करें, उनको भेजें कैसे? यू हैव टू वेट फॉर पीपल टू कम टू पाकिस्तान और उनके हाथ आप भेजें, इट्स ह्यूज प्रॉब्लम है। बट अगेन जैसे मैंने शुरू में कहा था, हर चीज जो है उसका कोई ना कोई उम्मीद की किरण कहीं नजर आ जाती है। तोहफे.com अगर ऑनलाइन शॉपिंग वेबसाइट है और आपको कंफ्यूजिंग लग रही है तो इसके बारे में आपको बताने के लिए कि इतनी कंफ्यूजिंग और मुश्किल नहीं है, फाउंडर ऑफ तोहफे.com हमारे साथ हैं मेहदी हसनैन साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू फॉर इनवाइटिंग। भाई ऑनलाइन शॉपिंग कंप्यूटर के ऊपर चीजें सिलेक्ट करके खरीदना एक तो कंफ्यूजिंग लगता है लोगों को, दूसरी बात ये उनको लगता है कि हैं हमारे पैसे कोई खा जाएगा, इस तरह कोई गड़बड़ हो जाएगी। सो व्हाट इज दिस ऑल अबाउट और इसके बेनिफिट्स क्या हैं? मैं क्विकली आपको एक रन डाउन देता हूँ। तोहफे एक्चुअली स्टार्टेड अबाउट 6-7 years ago, और जैसे आपने भी क्विकली एक्सप्लेन किया कि कोई नीड होती है, परेशानी होती है, तो उसको एड्रेस करने के लिए वी कम अप विद दिस आइडिया। सो वी एक्चुअली तोहफे वाज फाउंडेड पाकिस्तान के बाहर, यूएस में। आई वाज देयर एट दैट टाइम। तो वो एक प्रोजेक्ट के तौर पे शुरू हुआ। जब एक नीड हुई, वहाँ हम रह रहे हैं या दूसरे लोग रह रहे हैं, उन्होंने कहा कि यार हमारे घर वाले वहाँ मौजूद हैं और हम उनको फ्लावर्स देना चाहते हैं। एंड एट दैट टाइम इंटरनेट भी इतना स्पेशली पाकिस्तान में यूज़ नहीं हो रहा था, बाहर भी इट वाज जस्ट इनकमिंग मीडिया। तो उसमें अगर मैं फ़ोन करूं अपने किसी दोस्त को कि यार वो फलां सर्विस करती है, उनके पास जाके ऑर्डर बुक करके डिलीवर करवा दो, तो फिर मुझे पता भी नहीं कि हो गया कि नहीं हो गया डिलीवर, राइट? सो दैट्स वेयर इंटरनेट ने दुनिया को बड़ा छोटा कर दिया है। वी ऑल नो, इवन मीडिया कितना स्ट्रांग हो गया है इंटरनेट पे, एक न्यूज़ ट्रैवल कर जाती है फॉरन। तो वी थॉट ऑफ इट कि यार इसको मीडिया को यूज़ किया जा सकता है, एंड वी डेवलप दिस वेबसाइट। ई कॉमर्स ग्लोबली बहुत ज़्यादा आगे आ गया है, यानी शॉपिंग ऑन द इंटरनेट। यूएस के अंदर कुछ नंबर्स हैं कि जी 2 से 3% ऑफ देयर टोटल इकोनॉमी इज नाउ डन ऑन द इंटरनेट। यूएस के नंबर वी आर टॉकिंग अबाउट बिलियंस ऑफ डॉलर्स। पाकिस्तान में एक नया फिनोमेना है, पाकिस्तानियों के लिए नया नहीं है, बिकॉज पाकिस्तानी बाहर मौजूद है। ये अब जैसे वेबसाइट हम देख भी रहे हैं आपकी, एंड इट इज थोड़ा सा भी इंसान कंप्यूटर फ्रेंडली हो तो इतना मुश्किल नहीं है। बिल्कुल मुश्किल नहीं है। आप जैसे कि अब तो हर कोई फेसबुक, ईमेल, ऑल दोस थिंग्स टू। वी हैव अ कॉलर विद अस, डॉक्टर अनवर ज़हीर हमारे साथ हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम, डॉक्टर अनवर ज़हीर बात कर रहा हूँ। वालेकुम अस्सलाम जी। पहले तो मैं आपका जो फर्स्ट सेगमेंट था उसके बारे में एक छोटी सी एक रिव्यू कर दूं कि जो फर्स्ट सेगमेंट के अंदर जो आपने यूथ को इनवाइट किया था, मुझे पाकिस्तान की यूथ में बड़ा स्पार्क और पोटेंशियल नजर आता है, और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की यूथ जो है वो सही मानों में ऑनेस्ट है और ट्रांसपेरेंट है। दे आर हैविंग द अर्थ एंड अ बर्निंग डिजायर टू डू समथिंग फॉर दिस नेशन एंड फॉर द कंट्री। और अगर उनको थोड़ा सा बैकअप दिया जाए तो वो पाकिस्तान को एक नए पिक्चर के तौर पे पोर्ट्रे करेंगे। और अब मैं आपका जो दूसरा सेगमेंट है गिफ्ट एक्सचेंज का, उसके बारे में मैं थोड़ा सा कह दूं कि ये मोहब्बत की अलामत है और खुलूस की इसमें चाहत होती है। तो अगर आप किसी को भी गिफ्ट एक्सचेंज करते हैं तो वो तो बहुत ही एक अच्छी बात है। और उसमें अगर जैसा ये सर्विस आ रही है, तो अगर इस सर्विस को ऑनेस्टी के साथ, ट्रांसपेरेंसी के साथ एक्सचेंज हो जाए तो मेरा ख्याल लोगों का टाइम भी बचेगा। और आप तोहफा देते वक्त एक बात का जरूर ख्याल रखें कि वो एक ऐसा गिफ्ट होना चाहिए कि जब भी वो आपके सामने आए तो आपको अपने दोस्त की याद आए। बिल्कुल, थैंक यू डॉक्टर ज़हीर। भाई ऐसा क्या बेनिफिट है तोहफे.com में कि हम खरीद के चीजें, अगर हम पाकिस्तान में रहते हैं और विद इन पाकिस्तानी किसी को भेजना चाहें, तो व्हाई शुड वी यूज तोहफे.com? देखिए, एक्सलेंट डॉक्टर ज़हीर ने बड़ी ज़बरदस्त बात की कि तोहफा मिले एक ख्याल के साथ, खूबसूरती के साथ, और तोहफा दिया भी जाए। दैट इज़ द होल कॉन्सेप्ट। अगर आप पाकिस्तान में हैं, आप कराची में मौजूद हैं और आपके एक बहुत अजीज़ दोस्त की शादी हो रही है लाहौर में, और आप वहाँ जा नहीं सकते, बहुत से लोगों की लिमिटेशंस हैं, फाइनेंशियल हो सकती है, टाइम की हो सकती है, तो तोहफे के अंदर हमने ये सर्विस प्रोवाइड की है कि 1600 प्रोडक्ट्स हैं, 55 कैटेगरीज हैं हमारी वेबसाइट पे। बड़े आसानी से किसी अखबार की तरह आप जाके, या किसी जैसे आप बड़े सुपर स्टोर में जाते हैं, आप आयल बाय आयल या यूं कह लें कि रो बाय रो आप प्रोडक्ट्स को देख सकते हैं, और उसमें आप प्राइसेस लिखे हुए हैं। हमने तोहफे में, चूंकि हम वॉल्यूम डिस्काउंट्स पे काम कर रहे हैं मेजर ब्रांड्स के साथ, तो जिस प्राइस पे आप वो तोहफा तोहफे.com से खरीद के डिलीवर करवाएंगे लाहौर में, शायद आप कुछ मार्जिनली थोड़े से ऊपर प्रीमियम दे रहे हों, जो कि ज़ाहिर तोहफे की भी एक रनिंग कॉस्ट है, बट इन दी एंड वो तोहफा एक पैक हुआ टाइम पे लाहौर में डिलीवर हो जाएगा,
اور جو چیز آپ یہاں سے پہنچانا چاہ رہے ہیں آپ کے جذبات کے ساتھ ایک گریٹنگ میسج کے ساتھ پہنچ جائے گی تو اس سے کوئی زیادہ ویلیو نہیں ہو سکتی. میں اس میں یہ ضرور ایڈ کروں گا کچھ یونیک چیزیں جو ہم تحفے میں دے رہے ہیں. جو لوگ باہر سے آرڈرز کر رہے ہیں مڈل ایسٹ سے یورپ سے یا جو اندر کر رہے ہیں ود ان پاکستان, رات میں 12 بجے آپ کو ڈلیوری کرنی ہے. یو وانٹ اے گفٹ ٹو بی ڈلیورڈ اپنی بیٹی کو رات میں 12 بجے. یہ تو کوئی آپ کے لیے نہیں کرے گا کہ وہ جا کے 12 بجے آپ کے بہاف پہ کسی کو تحفہ دے. وی ایکچولی ڈو دیٹ کہ ہماری ٹیم وہاں پہنچ کے ویٹ کرتی ہے اینڈ دے برنگ دا بیل ایٹ 12. اچھا کہ برتھ ڈے کے ٹائم پہ تو بہت بڑے بڑے تحفے بھی آپ لوگ. وی ہیو ڈن things as big as motorcycles. ایک صاحب نے نیو یارک سے کہا کہ میں موٹر سائیکل اپنے بیٹے کو گریجویشن میں دینا چاہتا ہوں. لیکن وہ آپ کی ویب سائٹ پہ تو آرڈر نہیں کر سکتے. وہ بہت سی چیزوں کی ویب سائٹ پہ آرڈر ہو جاتی ہے. موسٹ آف دیز تھنگز آر لسٹڈ اور وہاں پہ کچھ سیکشنز ہیں جہاں پہ آپ ای میل یا فون کے تھرو کسٹمائزڈ آرڈرز بنا سکتے ہیں. اچھا, اور پیمنٹ کا کیا اسکیڈول کس طرح دیتے ہیں؟ انہوں نے بھی بلکہ ڈاکٹر ظہیر نے بھی یہ بات کہی تھی کہ اس سروس کو ایسا ہونا چاہیے کہ آدمی ٹرسٹ سے اور سکون سے اور یہ اتنی فائن سروس ہو جائے کہ ہر کوئی اس کو بہت ہی اطمینان سے استعمال کر سکے. تو پیمنٹ اس میں بہت بڑا ایشو ہے ظاہر ہے, تو ہم ایسی پیمنٹ سروسز بھی آفر کر رہے ہیں پاکستان کے ڈومین میں. موبائل فون سروسز آ گئی ہیں جو بہت پاپولر ہیں. نیٹ بینکنگ کے تھرو آپ کر سکتے ہیں. کیش آن ڈیلیوری, مطلب آپ نے بک کر لیا آرڈر, ہماری ٹیم آپ سے کیش گھر سے کلیکٹ کر لے گی, یہ ایک پاسبلٹی موجود ہے. اچھا, تحفہ صرف کسی اور کے لیے نہیں ہے. اکثر آپ ایک تحفہ پسند کرتے ہیں اپنے لیے کہ میں اپنے آپ کو آج پیمپر کروں. ہاں, کہ آج میری برتھ ڈے میں چاہتی ہوں کہ 12 بجے میرے گھر پہ پھول اور کیک اور ٹیڈی بیئر. مگر بہت سی چیزیں تحفے.com پہ ایسی پروڈکٹس ہیں جو آپ کہتے ہیں کہ یار آئی وانٹ دس فار مائی سیلف, تو اس میں بھی یہ پیمنٹ آپشن موجود ہے. جو لوگ باہر موجود ہیں کریڈٹ کارڈ اور پے پال تحفے کو یہ پرائڈ ہے کہ 7 ایئرز میں کسٹمر سروس ہمارا بالکل معیار رہا ہے اور لوگوں نے ہمیں اس میں ریکمنڈیشنز دی ہیں اور کمنڈیشنز دی ہیں دیٹ وی. کتنے سال ہو گئے آپ لوگ؟ 7 ایئرز 20 ایئر. پاکستان میں ہمیں سال آ رہا ہے جی الحمدللہ. اچھا, پاکستان میں کتنے 1-2 سال ہو گئے؟ پاکستان میں اباؤٹ 1 ایئر. لاسٹ ایئر ہم نے لانچ کیا تھا سافٹ. اس سال ہم اس کو بہت اگریسولی لے کے آنا چاہ رہے ہیں اور انشاءاللہ پیپل ول سی Are you going to expand all your اس کے اندر جو چیزیں آپ جی اس میں ہم آفرنگس کو ایکسپینڈ کر رہے ہیں اور we'll probably talk about it today as well کہ ہم بہت سے جو نئے برانڈز ہیں ان کو ہم چاہتے ہیں کہ ہم شوکیس کریں. آپ نے کچھ یہ بھی ذکر کیا تھا مجھ سے ابھی جب ہماری بات ہو رہی تھی کہ جو لوگ اپنا کوئی برانڈ کو لانچ کرنا چاہتے ہیں, چھوٹا سا برانڈ بھی ہو سکتا ہے, کوئی کیا فوڈ کا پروڈکٹ بھی ہو سکتا ہے؟ بالکل ہو سکتا ہے. فار انسٹنس کوئی اچار یا کوئی جیم آپ نے بنایا اور آپ لانچ کرنا چاہ رہی ہیں, آپ کے پاس اتنی فیسلٹیز اور پیسے نہیں ہیں کہ آپ اسے ایگزیبیشن یا کچھ لگا سکیں, تو آپ آن لائن آپ کے ساتھ وہ کر سکتے ہیں. بالکل ہو سکتا ہے. جو اسمال انٹرپرینورز ہیں تحفے دیکھیں دا ہول آئیڈیا اسٹارٹڈ ایز اے سروس. میں ایک چیز پہ بہت زیادہ بلیو کرتا ہوں اور میں ایگزامپل دیتا ہوں کہ بھائی مائکروسافٹ کا اونر ہے بل گیٹس. ہی نیور وانٹیڈ ٹو میک منی. ہی سیڈ میں کوئی ایسی چیز بناؤں گا جس سے کہ میں واقعی انسانیت کے لیے کچھ کر جاؤں, اینڈ ہی میڈ دا موسٹ منی. سو جو انٹرپرینورز ہیں, ینگسٹرز ہیں, ابھی آپ کے سیگمنٹ میں بھی آئے ہوئے تھے, ان کو بھی میں یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ یار جو بھی کام کرنے جاؤ اینڈ ٹو اینڈ سوچو کہ تم لوگوں کے لیے کیا, اگر ایک سروس دے رہے ہو تو بیسٹ سروس دو کہ لوگ تعریف کریں. ان دی اینڈ دے ول اپریشیٹ اٹ اینڈ اٹ ول بی کریٹڈ. اسی سروس اینگل میں ہم نے تحفے میں یہ بالکل الاؤنس دیا ہے اور ایک ویب سائٹ ابھی بلکہ ہم نے تحفے مال کے نام سے ابھی لانچ کی ہے ان دا لاسٹ کپل آف منتھس اینڈ وی آر ورکنگ آن اٹ رائٹ ناؤ, جس میں اسمال انٹرپرینورز کو ہم یہ چانس دینا چاہ رہے ہیں کہ وہ آئیں اپنی پروڈکٹ. دیکھیں ہر کوئی اتنا نہیں کر سکتا کہ اس کے ایک آؤٹ لیٹ کھلا ہوا ہو طارق روڈ پہ, ایک لبرٹی لاہور میں. اٹس ویری امپاسبل اس کو مینیج کرنا, اس کی ہیومن ریسورس رکھنا. تو یو کین کریٹ دا پروڈکٹ. تحفے کی ویب سائٹ کے تھرو وہ شوکیسڈ ہوگی. ہم ہیولی ایڈورٹائز بھی کرتے ہیں اپنے پورٹلس کو, پلس انگیجمنٹس کرتے ہیں میڈیا کے ساتھ. تو یو ول گیٹ این اپارچونیٹی ٹو گو ٹو ناٹ ایون ود ان پاکستان بلکہ اکراس پاکستان. کہ آپ نے اگر لیٹ سے کہ بوتیک کر رہی ہیں کوئی ویمن انٹرپرینورز کے لیے یہ فزیکل لمیٹیشن ہے کہ دے کین ناٹ اسٹریچ دیم سیلز فزیکلی, باہر بھی جائیں اور شاپس بھی مینیج کریں اور یہ بھی کریں. ہم چاہتے ہیں کہ انٹرپرینورز وہ کریں جو وہ بہتر کر سکتے ہیں, وچ از ڈیولپمنٹ آف اے پروڈکٹ, اس کو بنانا, اس کو پریزنٹ کرنا. And let us do the rest. تو آپ اس کو ایڈورٹائز کریں گے آپ اپنے ویب سائٹ پہ, and we'll do the whole آپ کٹ بھی اس کا رکھیں گے؟ جی آف کورس. تحفے will share some of their profit. ماڈل یہی ہے کہ ہم کچھ شیئر کریں, but the idea is that they get it first. and تحفے میں ظاہر ایڈوانٹیج ہے کہ سیکیور پیمنٹس, ٹرانزیکشنز, ہینڈلنگ, کسٹمر سروس, یہ سارے ایریاز بڑے امپورٹنٹ ہیں. We have a caller with us.